अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि कुछ ही दिनों के बाद ईद उल अजहा आने वाली है और ईद उल अजहा के मौके पर मुसलमान जानवरों की कुर्बानी देने वाले हैं। लेकिन जैसे ही ईद उल अजहा करीब आती है तो कुछ नासमझ लोग इसको लेकर तरह तरह के सवालात उठाना शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं कि मुसलमान बकरा ईद क्यों मनाते हैं और बेजुबान जानवरों की कुर्बानी क्यों देते हैं, इसके पीछे की वजह क्या है। आज की इस वीडियो में हम आपको बकरा ईद के बारे में पूरी मालूमात देंगे और आपको बताएंगे कि हम मुसलमान ईद उल अजहा क्यों मनाते हैं और इस दिन जानवरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है। इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हर त्योहार को मनाने के पीछे कोई न कोई वजह या कहानी जरूर होती है। इसी तरह इसको मनाने और कुर्बानी देने के पीछे इस्लाम में एक वाक़या है। याद रखें कि अल्लाह ताला अपने महबूब बंदों से यानी अपने नबी और पैगंबर से बहुत मोहब्बत करते हैं और वक्त पर इम्तिहान भी लेते हैं। इसी तरह एक बार हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी इम्तिहान लिया गया। हजारों साल पहले की बात है कि एक रोज हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर में आराम फरमा रहे थे कि उनकी आंख लग गई, यानी कि आप पर नींद गालिब हो गई। तभी आप अलैहिस्सलाम ने अपने ख्वाब में देखा कि अल्लाह ताला आपसे फरमा रहे हैं कि इब्राहीम, आप अपनी सबसे प्यारी और अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान कर दो। नाजरीन, याद रहे कि नबियों और पैगंबरों का ख्वाब कभी भी झूठा नहीं हो सकता। इसलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब सच्चा जाना और अपनी अजीज चीज को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास काफी तादाद में ऊंट हुआ करते थे। इसलिए सुबह होते ही आपने उन ऊंटों में से 100 ऊंटों की कुर्बानी दे दी, यानी कि 100 ऊंट अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए। मगर फिर जैसे ही आपको दूसरी बार आंख लगी तो फिर से अल्लाह ताला की तरफ से एक आवाज आई कि इब्राहीम, आप अपनी सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। इसलिए फिर दूसरे दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 200 ऊंटों की कुर्बानी दे दी, यानी कि 200 ऊंट अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दिए। मगर फिर तीसरी रात जैसे ही आपकी आंख लगी तो अल्लाह ताला की तरफ से फिर से आवाज आई कि ए इब्राहीम, तुम अपनी सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज मेरी राह में कुर्बान करो। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि मेरे लिए सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज तो मेरा बेटा इस्माइल है। आप सोचने लगे कि अल्लाह ताला कहीं ये तो नहीं देखना चाह रहे कि मैं सबसे ज्यादा प्यार अपने फर्जंद यानी कि अपने बेटे इस्माइल को करता हूँ या अपने खालिक़े हकीकी से करता हूँ। नाज़रीन, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत हाजरा का सिर्फ एक ही बेटा था और वो भी काफी दुआ और मन्नत करने के बाद अल्लाह ताला ने आपको बुढ़ापे की उम्र में अता किया था। इसलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत हाजरा अपने बेटे इस्माइल से बहुत प्यार किया करते थे। जैसे ही आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का ये हुक्म सुना तो आपने ये इरादा कर लिया कि वो अपनी सबसे अजीज और सबसे प्यारे बेटे इस्माइल को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देंगे। इसलिए फिर दूसरे दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हजरत हाजरा से कहा कि हाजरा, अपने बेटे को गुस्ल करवाओ, नए कपड़े पहनाओ और खुशबू लगाकर बिल्कुल दूल्हे की तरह तैयार करो। आज हम अपने एक दोस्त के घर दावत पर जा रहे हैं। ये सुनकर आपकी बीवी हजरत हाजरा बहुत खुश हुई और खुशी खुशी से अपने बेटे हजरत इस्माइल को तैयार कर दिया। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल को लेकर फलस्तीन से मक्का की तरफ रवाना होने लगे, तभी आपके घर में एक शैतान दाखिल हुआ और वो आपकी बीवी हजरत हाजरा से कहने लगा कि हाजरा, क्या तुम्हें पता भी है कि तुम्हारे बेटे को कहाँ पर ले जाया जा रहा है? तुम्हारे बेटे को तुम्हारा शोहर किसी दोस्त के घर दावत पर नहीं लेकर जा रहा, बल्कि तुम्हारे बेटे इस्माइल को कुर्बानी करने के लिए लेकर जा रहा है, यानी कि उसको मारने के लिए लेकर जा रहा है। ये सुनकर हजरत हाजरा ने कहा, मैं अपने इब्राहीम को अच्छी तरह से जानती हूँ, भला एक बाप अपने बेटे को क्यों मारेगा? तो ये सुनकर शैतान ने कहा कि तुम्हारे शोहर इब्राहीम ने एक ख्वाब देखा है जिसमें अल्लाह ताला ने तुम्हारे प्यारे बेटे इस्माइल की कुर्बानी मांगी है, इसलिए इब्राहीम को कुर्बानी करने के लिए लेकर जा रहे हैं। ये सुनकर आपकी बीवी हजरत हाजरा फख्र से कहने लगी, ए शैतान, तुम पर लानत हो, अगर मेरा बेटा अल्लाह की राह में कुर्बान होने के लिए जा रहा है, मेरे लिए इससे बड़ी खुशी की बात और क्या होगी। ये तो मेरा एक बेटा है,
اگر میرے پاس ہزاروں اسماعیل بھی ہوتے تو میں خوشی خوشی ان کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے بھیج دیتی۔ یہ سن کر پھر شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس گیا اور کہنے لگا، اے اسماعیل، کیا تمہیں پتہ بھی ہے تمہارے بابا تمہیں کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ تمہیں کسی دعوت میں نہیں بلکہ وہ تمہیں مارنے کے لیے لے کر جا رہے ہیں، وہ تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے کر جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو میرے سے بڑا خوش نصیب پھر کون ہوگا؟ یہ سن کر شیطان بہت مایوس ہوا، اس لیے پھر وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور کہنے لگا کہ ابراہیم، اپنے پیارے بیٹے کو قربانی کے لیے کیوں لے کر جا رہے ہو؟ تمہیں پتہ بھی ہے تمہاری قربانی اللہ کی راہ میں قبول ہوگی بھی یا نہیں؟ اور دوسری بات، جب تم اپنے اس بیٹے کو قربان کر دو گے تو پھر بڑھاپے میں تمہاری خدمت کون کرے گا؟ بڑھاپے میں تمہاری دیکھ بھال کون کرے گا؟ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ پتھر اٹھائے اور شیطان کو لعنتی کہہ کر مارنے لگے۔ یہ دیکھ کر شیطان وہاں سے بھاگنے لگا۔ تب سے مکہ میں حج کے دوران شیطان کو پتھر مارا جانا شروع ہوا۔ اسی وجہ سے حج کے دوران شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر وہاں سے چل پڑے اور آگے بڑھنے لگے۔ تھوڑی دور جانے کے بعد آپ نے اپنے بیٹے سے فرمایا، اے اسماعیل، کیا تمہیں پتہ بھی ہے کہ میں تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے جا رہا ہوں؟ تو یہ سن کر آپ کا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام کہنے لگا، بابا جان، اس سے بہتر میرے لیے اور کیا ہوگا کہ مجھے اللہ کی راہ میں اللہ کے ایک نبی قربان کرنے کے لیے لے کر جا رہے ہیں۔ لیکن بابا، میری ایک التجا ہے، جب آپ میرا گلا کاٹیں گے تو آپ دیکھ نہیں پائیں گے، اس لیے پہلے آپ رسی سے میرے ہاتھ اور پاؤں کو اچھی طرح سے باندھ لیجئے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اپنی آنکھوں پر ایک پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو میرے گلے پر چھری چلاتے ہوئے ترس نہ آ جائے۔ بس پھر کیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے اسماعیل کے ہاتھ اور پاؤں باندھے اور اپنی آنکھوں پر بھی ایک پٹی باندھی، اور پھر اپنے ہاتھوں میں ایک چھری لے کر آسمان کی طرف دیکھا اور کہنے لگے کہ اللہ، اگر تم مجھے ہزاروں اسماعیل دیتا تو میں خوشی خوشی کے ساتھ ان سب کو تیری راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر آپ وہ چھری اپنے بیٹے اسماعیل کی گردن پر چلانے لگے تو اتنے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے جبرائیل، جلدی جاؤ، جنت سے ایک جانور کو لے کر زمین پر لے جاؤ اور اسماعیل کو وہاں سے ہٹا کر اس کی جگہ وہ جانور کو لٹا دو۔ ابراہیم امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے۔ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گردن پر چھری کو پھیرا تو خون بہنے لگا، مگر اس کے بعد میں جیسے ہی آپ نے اپنی آنکھوں سے پٹی کو ہٹایا تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے پاس آپ کا بیٹا موجود ہے۔ اسماعیل آپ کے پاس صحیح سلامت کھڑا ہوا ہے۔ پھر آپ نے جیسے ہی نیچے کی طرف دیکھا تو آپ نے دیکھا کہ اس کی جگہ ایک دمبا، جس کو ہم بھیڑ کہتے ہیں، وہ قربان ہو چکا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اتنے میں غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم، تمہارا امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا اور تمہاری سنت کو ایمان والے لوگ ہر سال یاد رکھیں گے اور ہر سال اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ ناظرین، تب سے عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا اور عید الفطر کے 2 مہینے 10 دن کے بعد بقرہ عید کو منایا جانے لگا، جو تمام ممالک میں 3 دن تک یہ تہوار منایا جاتا ہے اور کچھ ملکوں میں 7 دن تک یہ تہوار منایا جاتا ہے، جس میں دمبا، بکرا اور حلال جانوروں کی قربانی دی جاتی ہے۔ یاد رکھیں کہ قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ پہلا حصہ غریبوں اور مسکینوں میں بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں دیا جاتا ہے اور تیسرا حصہ خود اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی راہ میں قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔